अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मद व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम वल्लअनतु अला अदाइहिम अजमईन मिन यौमिना हाज़ा इला क़ियामि यौमिद्दीन। अम्मा बअदु फ़क़द। इमाम जवाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शहादत के असबाब क्या थे, इससे मुताल्लिक़ दो चार नुकात की तरफ इशारा करना। अगर देखा जाए तो इमाम जवाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कुल उम्र मुबारक 25 बरस, जो इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि इमाम जवाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इब्तिदाए ज़िंदगी लोगों को हज़म नहीं हो रही थी, इसलिए कि लोग तो इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अबतर का ताना देते थे। लोग इमाम को ख़त लिखते थे कि आप चूँकि आप लावारिस हैं, आपका कोई वारिस नहीं है, आप लावलद हैं, लिहाजा आपकी इमामत मशकूक है। तो इब्तिदाई मरहले से इमाम जवाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इमामत और इमाम की ख़ुद ज़िंदगी लोगों से हज़म नहीं हो रही थी। दूसरा सबसे जो बड़ा मसला दरपेश आया, इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ओहदे इमामत पर फायज़ हुए कमसिनी के आलम में, यानी तारीख़ इस्लाम में रसूल इस्लाम से लेकर अब तक ये पहला ऐसा वाक़या था, ये पहला ऐसा मरहला था कि कमसिनी के आलम में कोई ओहदे इमामत पर फायज़ हो जाए। लिहाजा जो बाहरी इश्काल थे, जो बाहरी एतराज़ थे, वो अपनी जगह के ऊपर, अंदरूनी इश्काल, अंदर के जो एतराज़ थे वो भी इमाम की तरफ मुतवज्जे थे। इसीलिए मुतअद्दिद लोगों ने मुतअद्दिद तरीक़े से इमाम की इमामत पर एतराज़ किया, इमाम की इमामत पर इश्काल किया। बल्कि एक इमाम के सहाबी हैं, वो ये कहते नज़र आए कि शियों के लिए सबसे बड़ा मसला इस वक्त ये है कि उनका हादी, उनका रहनुमा अभी कमसिन है, ज़रा इसको बड़ा होने दो, ज़रा इसे और उम्र इसकी हो जाए, तब ये ओहदे इमामत पर फायज़ होंगे और हमारे हादी और रहनुमा कहलाएंगे। जबकि एक दूसरे सहाबी ने मुतवज्जे करते हुए कहा कि आपको शर्म नहीं आती, आपका शुमार अस्हाब खुल्लस में होता है और आपका ये नज़रिया है कि आप नहीं जानते कि इनकी कमसिनी, इनका बुढ़ापा, इनकी जवानी कोई माने नहीं रखती। ये कमसिनी के आलम में हैं तब भी इमाम हैं, बुढ़ापे में हैं तब भी इमाम हैं, और जवानी के आलम में हैं तब भी इमाम है। ख़ुद इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इशारा किया कि मेरे इस बेटे की मुशाबहत बिल्कुल जनाब ईसा से है। जनाब ईसा ने तो गहवारे में अपनी नबूवत का ऐलान किया, गहवारे में अपने आप को अपने साहिब शरीयत होने का ऐलान किया है। तो अगर जनाब ईसा गहवारे में रहकर अपनी इमामत का ऐलान कर सकते हैं, जनाब ईसा गहवारे में रहकर अपने साहिब शरीयत होने का ऐलान कर सकते हैं, तो इमाम जवाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्र तो 7 बरस है। 7 बरस में वो अपनी इमामत का ऐलान क्यों नहीं कर सकते? और जैसे ही ओहदे इमामत पर फायज़ हुए हैं, मुतअद्दिद एतराज़ात, मुतअद्दिद इश्कालात इमाम की तरफ मुतवज्जे हुए हैं। और ख़ुद जब मामून ने बड़े इज़्ज़त व इकराम किए इमाम जवाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के, तो अब्बासी जो घराना था वो बहुत ज़्यादा नाराज़ हुआ। चूँकि मामून पहले ही इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में वली अहदी की पेशकश कर चुका था, और इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शहादत से उनको अभी तसल्ली हुई थी कि क्या देखा
کہ مامون امام جواد کی بڑی حمایت کر رہا ہے۔ ایک مرتبہ ان سے رہا نہ گیا اور اپنے گروہ کو، اپنی قوم و قبیلوں کو اکٹھا کر کے مامون کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہتے ہیں کہ اس سے پہلے ہی بڑی فضیحت کرائی ہے تم نے، اور اب تم نے امام جواد کو اتنا عزت و اکرام دینا شروع کر دیا۔ اس نے کہا میں کیا کروں، یہ گھرانہ ہے ہی ایسا کہ ان کے یہاں عزت و احترام ان کا کرنا چاہیے۔ لوگوں نے اسی بات کو مورد اعتراض بنائے کہ تو ابھی بچے ہیں، ان کی تو ابھی کم سنی کا عالم ہے، اس کم سنی میں یہ عزت و احترام کیوں؟ اس نے کہا کہ ان کی کم سنی کوئی معنی نہیں رکھتی، یہ کم سنی کے عالم میں بھی ہر طریقے کے جواب، ہر طریقے کا علم اپنے اندر سموئے ہوئے ہیں۔ امام علیہ السلام کی ابتداء زندگی، ابھی زندگی کی ابتدا ہوئی ہے اور ابتداء مرحلے سے امام لوگوں کے نگاہوں میں کھٹک رہے ہیں، یعنی لوگ امام کو قبول نہیں کر رہے ہیں اور درجہ بدرجہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے امام کو شہید کر دیا جائے۔ اور جو اصل وجہ بنی ہے امام علیہ السلام کی شہادت کا، وہ جب قاضی قضات سے سوال کیا گیا کہ ایک چور نے چوری کی ہے، اس کی سزا کیا ہے؟ قاضی قضات کہتا ہے کہ اس کی سزا یہ ہے کہ اس کے ہاتھ کو کاٹ دیا جائے۔ اب جیسے ہی قاضی قضات نے یہ حکم صادر کیا، یہ فتویٰ صادر کیا، امام سے اسی سوال امام کی خدمت میں یہی سوال پیش کیا گیا۔ امام نے برجستہ یہ کہا کہ یہ جواب درست نہیں ہے، یہ جواب بجا نہیں ہے۔ ان الاعضاء للہ، یہ اعضاء و جوارح اللہ کے لیے ہیں، تو جب جو اعضاء و جوارح اللہ کے لیے ہیں انہیں کسی قیمت پہ کاٹا نہیں جا سکتا ہے۔ پھر سائل نے سوال کیا، پھر فرزند رسول، چور کے ہاتھ کو کاٹنے کا حکم ہے، ہاتھ کاٹا کہاں سے جائے؟ تو ایک مرتبہ امام نے ارشاد فرمایا کاٹنے کا مطلب یہ ہے کہ انگلیوں کو کاٹا جائے۔ امام علیہ السلام کی اس بات کو تسلیم تو کر لیا گیا۔ معتصم عباسی کہ جو مامون کا بھائی ہے، اس نے امام کی بات کو بروقت پسند کیا اور تسلیم کر لیا، لیکن قاضی قضات فوراً یہ کہتا ہے کہ دیکھو اگر یہ زندہ رہ گئے تو پھر تمہاری حکومت باقی رہنے والی نہیں ہے، اور سب سے بڑی اور اصل یہی بات وجہ بنی ہے، سبب بنی ہے امام علیہ السلام کی شہادت کا، کہ جس کے بعد امام علیہ السلام کو شہید کر دیا گیا۔ والحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین۔ والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين۔